उसमें तकलीफ हुई जिसे तो बरोबर हो कर पीडीएम उड़ गया पीटीआई चल गया पीडीएम उड़ गया पीडीएम उड़ गया पीटीआई चल गया नौजाद स्टेज ना मुख्तदर खल्को था देर पुइजा तो को इख्तिराम सरा दा खबर क्यों चले कौन पैसा ना वाले हालो दे कौन पैसा ना वोट फरवरी दा लीडर दा दाइमा खान बंदे सब पोजीशन दा टप्पे पे टप्पा टप्पे पे टप्पा टप्पे पे टप्पा ओदा दा पता लीडरोन वो पीटीआई सर मुकाबला दे खान सर आगो दा खबर क्यों che po parwaz da baz da chati eteraz de e wa pidi sal bas huwa pdm jana khabar ko disali de ayo disali de e pdm ghat pon baano खबर क्यों जब परवाज दबाज दा चती एतराज दे दा कसूर दबाज ना दा चते करवाज दे और क्या में खबर क्यों दा पता पीडीएम दा चेता चे पटेर जन कवे दिन और पटेर सरा दा चे पटेर जन कवे दिन और पटेर सरा पटेर चाचू जन कवे दिन पटेर फरवरी इलेक्शन दाबो के खैर भी मुकम्मल टप्पे पे टप्पाई पल्ले को टोलो देर जो मशकूरियों चिरत को सेरोगलो और मुझे मुझे लगू खपाले खपाले पूरा शहर से खत्मो खपाले खपाले पूरा शहर से खत्मो जमीना खैस तुम गाड़ी खटको मरवतो पुलिसों मीना खैस तुम गाड़ी ना जो आदा खुम गाड़ी जरा जमाया लेकिन आदा खुम गाड़ी ओ खुम गाड़ी ए खलको ए पीटीआई غيرو پښتنو چې خیر نه کړو تاسو خپل لیدر خپل عمران خان وخت بدر نه داسې لیونی لیدر بیا کوم غواړي پاکستان وخت باغي هم د قدرت سره مې وجنګوا چرته قسم د زورور سره مې وجنګوا مالا د خپل مفاهمت پالیسۍ مه راکوه پښتون زلمی یم د غر سره مې وجنګوه اوس زه زموږ سابقه ضلعي نایب ناظم او زموږ سابقه د ضلعي صدر میجر سجاد ته خواست کوم چې روشي او مختصر الفاظو کې د خپلو خیالاتو اظهار وکړي Akhirasaan dan yang kita dapat bukan yang terus sebelum milmula rukun ini, aku tu tak. Akhir mula tak kali, kita sabikan di bed di hati umumnya, saya pernah kan dan yang terus bergerak tak kali. Kamran waloi.
देना दे गुड गुड दे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गैरतमंद मलगरी जे तुमरा हाल तरगली दी मुझ दे बनुना मलकत नान ओदगी सरा मलगरी तरगली दी बेटनी बंगश अफरीदी तुमरा बरनी मलगरी दी जा पोजला सरा दे अगो मशकूरिया औजानन अकबल जिली सदर इनायतुल्लाह खटकता द कामयाब कन्वेंशन मंदे चे द सरपरस्ती के दावशवाल और बिया दे मुजो तहसील करक चिकुम आसिम खटक और दे अगी कैबिनेट और दे तहसील मेयर दे मुजा हेडक्वार्टर अजमत खटक चे दे मेजबान खुर्शीद खटक जा दे दो ढेर मशकूरिया और जा फखर सरा दा खबर रखो चे दोई चिकुम तरीके सरा दा ऑर्गेनाइज कराल दा दे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे परा दे मुज दे इलेक्शन कैंपेन दो परा यो संगमिल दा व इंशाअल्लाह ताला सनाउल्ला शाह जी की खबर वकड़ा चे पीडीएम तो वड़ गया दा से खबर न सनाउल्ला शाह डबरा सौका वड़ गया ना जका चे मुझे दुमरा लियू मुझे पे इंशाअल्लाह दा वड़ गया तक 8 फरवरी मंदे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ड्राइवर सीटुना सिर्फ दालता ना बल्कि पूरा साउथ रीजन के दाबो बाकी चे मंदे सही वड़ गया सी चकला मुझे 8 फरवरी मंदे करा इलेक्शन के मासूम टीम भी उधर रिजल्ट ना मुझे बताओ वे सरा जानन दिली स्टेज ना खबर कहूं अकबल दे जिली के अदब दे साउथ रीजन सदर साहब हनल तस्ता आगो पर नोटिस के ला खबर बयान छे 14 कसान बेगुनाह न सा कसूरस्ता न सजास्ता खामा खाए मुजवर करोने दलता करक तो हवालात के बान करल और 24 कसान मुर्दा पाउंडरी के लिए उनीवल वत पहुंचा मन मुर्दा कर हालांकि अफसोस खबर आ दो वेले आता के ने नोरो ठुलो पाटोई कन्वेंशन है कीजी आगे वाला हर आने बाकीजी चाहा चेता मोमानियत नस्ता मोमानियत चेता के ना मोमानियत डालता के देमुश ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हर वर्कर मने तशद्दुद को हर वर्कर मने जुल्म वेले देमुश आईनी हक मुस्तनर गई मुझे दे स्टेज ना जाखपल की अदब तदा सोल ना मेहनत करो चे खामखा इंतजाम सराला पोदी बाबक के खामखा खबर होगी चे भाई पुकुम कसूर मने ने मुश्किल तो सेवनी वाल वेले जगह चे नम चे मुझे इन्हें पश्तना न होकू सबोता है मुझे कैंपेन ना मुझे वो सबोता ब्याह तो देखे मसला ही जा चुनके वक्त काम ना अकबल देखे अदब यूज़ले क्या शुक्रिया अदा करूं खुदा खबर रखाऊं चे हमेशा बुला खबर है कि ना चे मुझे तंजीम वाला चीज़ दी मुझे तंजीम वाला खुदा वो दी देर वो सी भी लेना दे पाठाए हिदायत मुताबिक दे पाठाए गाइडलाइन मुताबिक कला चे तंजीम कालवेर कराल न हर वर्कर जवाब सवाल मुझा दा वर्कर दे फखर ना दा वर्कर दे मुझको बड़ा दे शान ना मुझे आन ना और ज़ख पल तंजीम तदा खबर रखाऊं चौकरा लकचरंगे चेदा वर्कर नंदे तो से बकाल मने दुमरा और जोश तरीके से रगड़ा नो आइंदा तो करो इंशाअल्लाह ओबे लगे खैर मुशी और डेरा शुक्रिया मीर कमल शाह साहब रगड़ा मुर्दे हम मशकूर यू चले मुर्दा कन्वेंशन के इतराज मुश्तरकला तेरा बराबर Mate ba panjlishi zaulani batole washligi Mate ba panjlishi zaulani batole washligi Chadi talfatili yazmari bazanziru noke Wazab De mulda sabikaye mere De Karachi De Mushfakar Janab de mere Atawla khatak se Akhwas ko jirushi o patchis hoti Atawla khatak se बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तोलन अवाल बारना जिकुम ललमुनरगुली दिमुल वकरोन बशरोन तोलन वेलकम और मुबारकबाद दे तीर दे मर्दान दे जरसदेन आबाद करंट दा एजाज हासिल सो चेखान दे परा तोल रोअतर और इंतजामिया दा यो मैसेज लोड़ा
چې دا ورکر د دور والا نه دي دا د خوف والا نه دي دوتا صرف اور صرف موقع پچار دو انشاءاللہ 8 फरवरी 282 اصلی रिजल्ट 8 फरवरी में लावेशी अगर ने पता तैयार है इंशाल्लाह सस्तर तकरीर न काओ वेदरे खबर है सिर्फ اول خبر ادا دو چې دا څومره جبر څومره ظلم څومره تشدد دا د پی ټی آی خلاف وشو کدا په تاریخ کې چې د بلې پارټۍ خلاف شو وا دغه په نام نشان نه وا خدا د پی ټی آی ورکر دي چې بیا نن په جذبې سره یې لوړ دي او ان شاء الله اخري وخت پورې به یې لوړي موږ تاسو خپل هیات کړه خو زه بیا اخري دوستو اهل دې برایا چې موږ وو د خپل قائد سره د عمران خان سره کوم وخت پورې لوړو موږ وو د عمران خان سره اخري وخت پورې لوړو ان شاء الله موږ وو د سر دې کټ کېدل پورې لوړو ان شاء الله جنونو ته حوال لوړی چې همیشه دې پورې جنونه تیار یې عمران خان سره به لوړوي ان شاء الله ډېر نږدې هغه رزه روانه تو چې ان شاء الله بوکارت کې وو تاسو قائد عمران خان تاسو ته مخې ته لوړي او خطاب پورې نه کوي او تاسو وزیر اعظم پورې ډېر شکریہ ډېره مهرباني دا زموږ دروند مشر عطاالله خټک صاحب اوس زه د پاکستان تحریک انصاف باني الطاف قادر لره تخواست کوم چې وروشي او ډېر په مختصر الفاظو کې د وخت ډېر زیات کمای ده د ټولو مقررونو نه مې دا خواست ده چې په 2 منټه کې خپلې خبرې ختمولو کوشش کوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دلته موجود د تحریک انصاف ورکرونو د تحریک عوام د بنو نرغلي ملګري د لکي مدرتو نرغلي ملګرو ته هرکلی یایو عزیزونو نن ډېر وخت بعد مې بیا زړه خوښ ده چې یو نیم کال مخکې کوم رژیم چینج شوی وه یو نیم کال علي بابا 40 چور په دې ملک باندې کومې تجربې وکړلې د هغو تجربو دې ملک ته څومره نقصان ورسېدل دا اوس چې د 26 تاریخ ټیم ډېر کم ده ډېر څه نو زړه ویل غواړي 26-27 سال نه چې کوم د علي بابا 40 چور خلاف 27 سال نه د عمران خان په قیادت کې موږ لوړو نن هغه که جام منطقي انجام طرف ته روان ده انشاءالله په 8 فروری باندې دا منطقي انجام ته ورسېږي عزیزانو دا دومره جوان ظلم د تحریک انصاف سره چې وشول خصوصي طور باندې د 26 ماینده بعد چې چا په دې کې کردار ادا کړه د تحریک انصاف د تباهۍ دپاره د تحریک انصاف د نقصان ورکولو دپاره د تحریک انصاف ورکول په جیلونو کې اچولو دپاره وایي کړ نن داسې وکتل چې تحریک انصاف بیا چک شوه ده تحریک انصاف جلسې دوس وکتې نن دا د کرم تاریخي جلسه د دې ګواهي کوي چې موږ لیارمن نه شو هغه تکتونه د 40 چور علي بابا دا باز د ټولې خلک کړې ختمې کړو د عوام لیارمن نه شو عوام تحریک انصاف څه وړي تحریک انصاف پورې ملک عدل و انصاف نظام وړي دیس نور نه وړي لہذا تو سے بایدور شو څوک مو لیار نشي نیوای نه مو جیلونه لیار نیوای شي ټول حد کا استعمال کړئ انشاءالله